मियां साहब जो है दोबारा सदारत की कुर्सी पे आ गए हैं और आप समझती हैं कि 2018 से पहले वाला दौर पाकिस्तान में दोबारा वापस आ रहा है? देखिए, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनान के लिए ईद की तरह का दिन है, क्योंकि हमारे कायद को जबरी तौर पे एक 5 मकरूह किरदारों ने इस कुर्सी सदारत से अलग कर दिया था। और जब हक सच का फ़ैसला हुआ और नवाज़ शरीफ सुरखरू हुए और अवाम ने अपना मैंडेट दिया और उसके बाद फिर उनको कारकुनान ने, पार्टी ने अपनी उन पे एतमाद का इजहार किया, तो आज उनके पास वही सदारत जो है वो वापस आ गई। ये सदारत उन्हीं का ही हक था और शहबाज शरीफ साहब ने एक ईमानदार भाई, एक ताबियादार भाई के तौर पे उन्होंने हमेशा मियां नवाज़ शरीफ का जो है वो एहतराम किया है और उनके हमेशा से जो भी फ़ैसले होते हैं नवाज़ शरीफ साहब के, उनको कबूल किया है। तो ये अमानत थी, आज उन्होंने अमानत अपने जो है वो हकदार को पहुंचा दी है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान अब पहले की तरह तरक्की करेगा। आज मियां नवाज़ शरीफ ने अपने पिछले दौर में आपको आटा घी के भाव जो हैं वो बताए थे, उन्होंने डॉलर का रेट बताया था कि हमारा जो 93 से लेकर 114 तक का जो था वही दौर हम वापस लेकर आना चाहते हैं। हम आवाम की खिदमत करना चाहते हैं, लेकिन कोई मकरूह किरदार अगर इसमें ना हो तो मकरूह किरदार जो थे वो एक्सपोज हो गए और अल्लाह की कुदरत ने नवाज़ शरीफ को सुरखरू कर दिया। जिस चीज़ की ज़रूरत है वो सियासी इस्तेहकाम है। मुआशी तौर पे मैं समझता हूँ हम आगे बढ़ रहे हैं। ये नहीं मैं कहता कि बहुत बड़ा इनकलाब आ गया, लेकिन अब आपको नज़र आना शुरू हो गया है कि आहिस्ता आहिस्ता मुआशी इस्तेहकाम जो है वो आ रहा है और ये जो महंगाई किसी हद तक कम हुई है, ये एक अच्छे आने वाले वक्त का पेश ख़ैमा है। लेकिन सिर्फ मुआशी तरक्की जो है वो सियासी तरक्की के बगैर और सियासी ठहराव के बगैर, सियासी इस्तेहकाम के बगैर आगे चल नहीं सकती। और सियासी इस्तेहकाम पैदा करने के लिए हमें स्टेट्समैन चाहिए। और मैं समझता हूँ आज का जो इलेक्शन है मियां नवाज़ शरीफ साहब का, वो 2 चीज़ों की खमाजी करता है। एक तो इंसाफ, यानी किसी को इस बुनियाद के ऊपर पार्टी की चेयरमैनशिप से हटा दिया जाए, मुल्क के वज़ीर आज़म होने से हटा दिया जाए और मुल्क की सियासत में शिरकत से हमेशा के लिए ताहयात रोक दिया जाए, क्योंकि उसने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली। हमारे मुआशरे के अंदर सबसे बड़ा ऑनर ये होता है कि बच्चे कामयाब हो जाएं और आप उनकी कामयाबी के अंदर उनकी सेलिब्रेशन में शरीक हों। एक बेटा कंपनी बनाए, आपको बोले आप मेरे बोर्ड पे आ जाएं, तो बाप बेटे से पैसे लेता है, बाप बेटे को पैसे देता है। तो आप इस बुनियाद के ऊपर कि आपने अपने बेटे से पैसे ले सकते थे बोर्ड की मेंबरशिप की फ़ीस जैसे बाकी बोर्ड मेंबर ले रहे हैं, लेकिन आपने नहीं ली, तो आप ताहयात डिसक्वालीफाई हो गए, ताहयात। तो आज वो इंसाफ हुआ है। पहला नुक्ता तो ये है कि इंसाफ हुआ है, उनका वापस उनकी तकर्री हम सब के लिए इंसाफ है, उनके लिए नहीं, हम सब के लिए इंसाफ है। दूसरी जो बात है वो है जो मैंने आपको पहले कही है कि जो सियासी इस्तेहकाम चाहिए उसके लिए हमें कदावर सियासतदान चाहिए, हमें स्टेट्समैन चाहिए। और इस वक्त मुल्क की सियासत के अंदर मियां नवाज़ शरीफ साहब से बड़ा कोई स्टेट्समैन नहीं है। उनके आने से एक ठहराव आएगा, रास्ते खुलेंगे, सियासी जमातों से गुफ्तगू होगी, एक तरीक़ा कार तय होगा। जो हमेशा से वो कहते हैं कि इंसाफ और सच्चाई, ट्रूथ और रिकन्सिलिएशन होनी चाहिए, उसका कुछ सिलसिला शुरू होगा। जो हमेशा से वो कहते हैं कि डायलॉग के ज़रिए मुल्क को आगे बढ़ाएं, वो दोबारा से मामला शुरू होगा। तो मेरा ख़्याल है कि हमारी मईशत को तरक्की के लिए जो इस्तेहकाम चाहिए उसका पेश खैमा आज का इलेक्शन। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि मेरे जो लीडर हैं मियां नवाज़ शरीफ, उनको मैं बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ सदर बनने पे। और आज यौम तकबीर है, तो आज फ़ख्र का दिन है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी कौम के लिए कि जी आज के दिन एटमी धमाके करवाए गए थे नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से, तो जिससे हमारा मुल्क आज तक सेफ़ है। बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का एहसान है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब दोबारा से सदर बने और इंशाल्लाह 2018 वाला दौर जो आप कह रहे हैं ना, इंशाल्लाह वो दोबारा आएगा और महंगाई जैसे वापस जा रही है ऐसे ही जाएगी बैक। और हम सब बहुत खुश हैं और यौम तकबीर भी है आज, और मियां साहब आज सदर भी बने हम सब के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही हम शुक्रगुजार हैं अल्लाह के भी और अपने कायदीन के भी जिन्होंने ये सारा काम जो है किया। मैं यही कहूँगी कि हम बहुत खुश हैं आज के दिन के हवाले से। आप सबको पता है, पूरी कौम को पता है कि मियां साहब का क्या रोल था। 5 धमाके किए
اور لگ پتا گیا مسائے ملک میں، ٹھیک ہے، اور آج وہ صدر بھی بنے ہیں. انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا، اور ہو بھی رہا ہے. ہماری مریم بی بی کر رہی ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی میاں صاحب دوبارہ آ گئے ہیں، اور وہ 5 کردار جن لوگوں نے میاں صاحب کو نکالا، آج ان کی کیا حیثیت رہی؟ آج وہ زیرو ہو گئے، اور ان کو شرم آنی چاہیے کہ ان لوگوں نے میاں صاحب کے ساتھ جو کیا، اور آج اللہ تعالیٰ نے ان کو سرخرو کیا. اور آج تکبیر کی دن، آج یوم تکبیر ہم منا رہے ہیں، اور آج میاں صاحب نے ہی یہ یوم تکبیر شروع کیا. کیا کہیں کہ ماشاءاللہ میاں صاحب نے دوبارہ جو ہے صدارت جو ہے مسلم لیگ نون کی سنبھال لی ہے، مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے جی، بڑی خوش آئین بات ہے PMLN کے لیے کہ میاں صاحب نے، ویسے تو ہمیشہ سے صدر وہی تھے، لیکن کہنے کی بات یہ آفیشیلی اپنا عہدہ جو ہے واپس سنبھالا ہے. اور یہ بڑا اسٹرانگ میسیج گیا ہے ٹو اے لاٹ آف انسٹیٹیوشنز کے میاں صاحب کی وجہ سے جو ملک نے ترقی کی ہے، جو PMLN کے اندر نئی جان پڑی ہے. سو وی آر آل لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. تھینک یو. سر یہ اس میں آپ بڑی چیزوں قریب سے بڑی چیزوں کو دیکھ رہے تھے. شیخ رشید صاحب نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ میں نے جا کے دلیل دی تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہماری پاکستان مسلم لیگ نون کی جنرل کونسل کا اجلاس تھا، جس میں میاں محمد نواز شریف صاحب کو آج الیکٹ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں جس انداز میں میاں نواز شریف صاحب کو 2017 میں اتارا تھا، اس عدالت نے آج اس عدالت کے منہ پر ایک تماچا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میاں نواز شریف صاحب کل بھی عوام میں تھے، آج بھی عوام کے اندر ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان مسلم لیگ آج ان کی قیادت کے اندر ترقی کرے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جو بھی الیکشن ہوگا اس میں سویپ کرے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ذوالفقار علی ہے، ہمارا تعلق گلگت سے ہے. آج جنرل کونسل میٹنگ میں قائد میاں محمد نواز شریف کو پھر سے پارٹی کا سربراہ صدر بنایا گیا ہے، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان ایک دفعہ پھر میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں ترقی کرے گا. جس طرح 2017 میں میاں صاحب کو ہٹایا گیا تھا، ملک ترقی کر رہا تھا، تو آج انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ بحال ہونے پہ ملک ایک بار پھر ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا. اسی امید کے ساتھ آج یہاں پہ جنرل کونسل اجلاس میں ہم نے شرکت کیا ہے، اور اسی امید کے ساتھ کہ میاں صاحب اس ملک کو سنبھالیں گے، آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ. کیا کہیں گے میاں صاحب نے ماشاءاللہ دوبارہ صدارت کی کرسی سنبھال لی ہے، اور آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اب پاکستان دوبارہ 2018 سے پہلے والا مہنگائی، کوئی مہنگائی نہیں، بے روزگاری کوئی نہیں، اور تمام تر چیزیں جو ہے عوام کے مفاد میں ہوں گی؟ جی انشاءاللہ میاں نواز شریف صاحب کہ 2018 سے پہلے والا پاکستان دوبارہ پاکستان آئے گا. میاں نواز شریف کو بلا مقابلہ صدر بنایا گیا ہے. انشاءاللہ یہ ہمارے کارکنوں کے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارا قائد واپس آیا ہے، ہمارے درمیان میں آیا ہے. اب ہم اپنے قائد کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر چلیں گے، اور ملک ہمارا انشاءاللہ ترقی کرے گا، مہنگائی نیچے آئے گی. انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بہت خوشی کا باعث ہے. جی سب سے پہلے تو آج ہمیں بڑی خوشی ہے، اور ہم پوری قوم کو مبارک دیتے ہیں کہ عوامی لیڈر میاں نواز شریف دوبارہ مسلم لیگ کا صدر بنا ہے. اور انشاءاللہ میاں نواز شریف کا جو ہے نا، جو اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی تھی بلکہ اس ملک کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اور پھر اب وہی ملک انشاءاللہ 2017 والا ضرور بنے گا اور ضرور ترقی ہوگی. ہم بہت خوش ہیں کہ میاں صاحب، بہت زیادہ خوش ہیں کہ میاں صاحب آج ہمارے بلا مقابلہ صدر منتخب ہوئے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ جو پاکستان نے چھوڑا تھا 2018 میں وہ انشاءاللہ واپسی ہوگی، کیونکہ جتنا دور 13 سے 18 کا میاں صاحب کا آیا پاکستان کی ہسٹری میں، اتنا سنہری دور نہیں آیا. پہلی دفعہ مہنگائی جو ہے وہ نیچے آئی تھی اس دور میں، اور انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ میاں صاحب آ گئے ہیں، اب دوبارہ صدر بن گئے ہیں، تو پاکستان کی حالت جو 18 کے سے جب ختم ہوئی تھی اس سے شروع ہوگی، اور جو سابق نثار وغیرہ ججوں نے ان کو نائل کیا تھا، انشاءاللہ وہ ساری چیز واپس ہو گئی ہے، اور انشاءاللہ کامیاب کریں گے. اور اس سے زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ جو ایک بوگس مصنوعی الزامات اور چیزیں تھیں، ان سے آج وہ سرخرو ہو چکے ہیں اور ثابت ہو چکا ہے کہ وہ سب غلط تھے. تو نواز شریف صاحب نے تو ملک کے اندر بڑے بڑے بحرانوں کا مقابلہ کیا ہے، اور اللہ کے کرم سے، اللہ کی مدد سے
उन बहरानों के ऊपर काबू पाया है, चाहे वो दहशतगर्दी हो, चाहे वो बिजली का बहरान हो, चाहे वो और बहुत सारे फ्रंट्स पे। तो अब फिर जो मसाइल हैं मैं समझता हूँ कि वो एहसन तरीके से मुल्क को और पार्टी को आगे लेके जा सकेंगे। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह मियाँ साहब सदर बन गए और इंशाल्लाह ताला पार्टी अब रात दुगनी दिन चुगनी इंशाल्लाह तरक्की करेगी और इंशाल्लाह ताला आइंदा जब भी इलेक्शन होगा मियाँ नवाज शरीफ हमारा वज़ीर आज़म भी होगा और इंशाल्लाह जीत भी हमारी होगी। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.